बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 5 मई हम बात करेंगे अहम इश्यूज़ पर। भारत में कोरोना के मरीज़ों की तादाद और अमवात में हैरान कुन इजाफा हो रहा है। हस्पतालों का अमला, तिब्बी माहिरीन, अवाम सब परेशान है कि ये सिलसिला आखिर कहाँ जाकर रुकेगा, जबकि हुकूमत अभी भी संजीदा नहीं है। कल ही जो है मैं खबर देख रही थी कि नरेंद्र मोदी साहब ने जो है वो हंगामी बुनियादों पर जो पीएम हाउस है उसका कोई काम जो है वो शुरू करवाया, जिसको मुकम्मल करने के अहकामात जारी कर दिए हैं और उस पर जो है वो अच्छा खासा खर्चा भी आ रहा है। ये हुकूमत की संजीदगी का आलम है। दूसरी जानिब जो है वो माहिरीन ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है कि आइंदा हफ्ते भारत के लिए खतरनाक तरीन, खौफनाक तरीन साबित होंगे। रोज़ाना की बुनियाद पर 3 से 4 लाख केसेस जबकि 4 से 5 हज़ार अमवात रिपोर्ट हो रही हैं। आज की जो केसेस की तादाद है वो 4 लाख से तजावुज़ कर चुकी है। माहिरीन का ये भी कहना है कि असल तादाद इससे 30 गुना ज़्यादा है, जबकि हुकूमत जो है वो मरीज़ों की तादाद छुपाने की कोशिशों में है और दबाव डाल रही है कि एक्चुअल जो फिगर्स हैं वो आवाम के सामने ना रखे जाएं। भारत रोज़ाना जो है वो लाशें गिन रहा है, जबकि आबादी के लिहाज से टेस्टिंग की शदीद कमी है। अगर किसी का टेस्ट हो भी जाता है तो जितने दिन में रिज़ल्ट आता है उतने में वो अपना असर जो है वो कई और अफराद तक दिखा चुका होता है, फैला चुका होता है। माहिरीन का ये भी कहना है कि बेशुमार लोगों के वहाँ पर टेस्ट ही नहीं हो रहे। ये कहानी भारत के किसी एक गांव की नहीं बल्कि पूरे भारत की है। पूरे भारत में इस वक्त अस्पताल, बेड, ऑक्सीजन, दवाइयों की शदीद किल्लत का सामना है। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के लिहाज से भारत में अब तक 2 करोड़ लोग कोरोना का शिकार हो चुके हैं, जबकि कोरोना से मरने वालों के लवाहिकीन, शमशान घाट के डायरेक्टर और साइंसदान तो ये दावे तक कर रहे हैं कि भारत को असल फिगर्स का या तो अंदाज़ा ही नहीं है या जानबूझकर जो है वो ये असल तादाद जो है वो छुपाई जा रही है। भारत सेहत के शोबे में अपना जो जीडीपी है उसका सिर्फ 1% खर्च करता है, जबकि इसके मुकाबले में जो अमेरिका है और बहुत से तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो 18, 19, 20% जो है वो अपने सेहत के शोबे पर खर्च करते हैं। जबकि भारत उन ममालिक में शुमार होता है जो कि दिफा पर सबसे ज़्यादा बजट जो है वो खर्च करता है। लेकिन आज आपके सामने है उनके अस्पतालों की जो सूरत हाल है। अब दिफा पर जितना उन्होंने खर्च किया, जितने उन्होंने मिसाइल वगैरह ख़रीदने पर लगा दिया, इससे जो है वो अवाम को, आम इंसान को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, क्योंकि अब उनको सिर्फ चाहिए तो ऑक्सीजन। जो मकामी अफराद है भारत के, उनका ये भी कहना है कि इतनी लाशें जलती हैं कि जो आग के शोले हैं उससे रात के वक्त भी आसमान रोशन रहता है। इतनी लाशें जो है वो दिन में जल रही हैं और आप अंदाज़ा लगाएं कि जो शमशान घाट हैं वो उसके जो छतें हैं वो पिघल चुकी हैं। इतनी वहाँ पर जो है वो रोज़ाना की तादाद में लाशें जो हैं वो जलाई जा रही हैं। शमशान घाट के बाहर जो है वो लाइनें लगी हुई हैं। लोग अपनी जो लवाहिकीन, जो मैयतें हैं उनके जलने का इंतज़ार कर रहे हैं और वहाँ के डायरेक्टर्स का कहना है कि हर आधे घंटे बाद जो है वो एक लाश शमशान घाट लाई जाती है। हमारे पास इतना वक्त नहीं होता है कि अभी एक लाश पूरी तरह से जले और साथ ही हमें दूसरी लाश जो है वो रखनी पड़ती है। जंगल काटे जा रहे हैं, दरख्त काटे जा रहे हैं, क्योंकि लकड़ियाँ जो है वो वहाँ पर कम पड़ चुकी हैं। ये सूरत हाल है भारत की। दिल्ली में जो है सूरत हाल उससे भी ज़्यादा बुरी है। खेल के मैदान को और पार्किंग एरियाज़ को जो है वो इज्तिमाई कब्रिस्तानों में जो है वो तब्दील कर दिया गया है। ये किसी आम सरकारी ज़मीन की बात नहीं हो रही है, खेल के मैदानों की और पार्किंग एरियाज़ की बात हो रही है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि कितनी जो है वो बुरी सिचुएशन हो चुकी है भारत में। माहिरीन ये भी कह रहे हैं कि सूरत हाल इससे ज़्यादा बुरी है। डॉक्टर्स वहाँ के जो हैं वो खुद दुनिया से मदद की अपील करें कि हमारे पास कुछ नहीं है, हमारे पास जो है वो सेहत की सहूलियात इतनी नहीं है कि हम अपनी भी हिफाजत कर सकें, हम मरीज़ों की क्या देखभाल करेंगे, हमारे पास कुछ नहीं है, हमारी मदद करें। दूसरी जानिब जो पड़ोसी रियासतें हैं वहाँ के लोग जो है वो तिब्बी इमदाद लेकर दिल्ली पहुँच रहे हैं।
مغربی ریاست گجرات میں مقامی میڈیا نے اپریل کے وسط میں جو ہے وہ 190 ایسی لاشوں کا سراغ لگایا جن کا جنازہ کورونا کے تحت ادا کیا گیا، لیکن ان اموات میں صرف 10% حکومت نے رپورٹ کی۔ متعدد ریاستوں میں ایسے تضادات جو ہیں وہ پائے جا رہے ہیں۔ کئی ریاستوں نے بڑھتے ہوئے کیسز کی خبریں دبانے کی کوشش کی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ جو سیاستدان ہیں ان کی طرف سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ جو اصل خبر ہے، جو اصل کیسز ہیں وہ رپورٹ نہیں کرنے۔ ممبئی میں ہر ریکارڈ کی جانے والی موت میں سے 2 اموات کو مس کیا جا رہا ہے۔ یہ ممبئی کی صورتحال ہے اور ممبئی بھارت کا اس وقت سب سے امیر ترین شہر سمجھا جاتا ہے جہاں صحت کی سہولیات سب سے اچھی ہیں۔ اگر وہاں یہ صورتحال ہے تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ جو غریب شہر ہیں وہاں پر جو ہے وہ یہ تعداد کہاں جاتی ہوگی، رکتی تو نہیں ہے لیکن یہ کہاں سچویشن کا جو ہے وہ اب آپ خود اندازہ لگائیں۔ دلی میں جو ہے آکسیجن کے حصول کے لیے کیسز عدالتوں تک پہنچ چکے ہیں۔ آکسیجن سپلائی جو ہے وہ خطرناک حد تک کم ہے۔ دلی ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر ویڈیو لنک کے ذریعے سماعت کرتا ہے اور ان کیسز کی سماعت کرتا ہے جہاں پر جو آکسیجن شارٹیج کے جتنے بھی کیسز دائر کیے گئے ہیں عدالتوں میں ان کیسز کی سماعت کرتا ہے۔ کئی ممالک نے ہندوستان سے آنے والے جو افراد ہیں ان پر پابندی کو ایکسٹینڈ کر دیا، کئی نے مستقل پابندی لگا دیا کہ ہندوستان سے کوئی بھی جو فرد ہے وہ ان کے ملک میں داخل نہیں ہوگا۔ کسی نے عارضی طور پر پابندی لگائی ہے تو کسی نے مستقل پابندی لگا دی ہے۔ کل جو ہے وہ ایک ویڈیو شیئر کی گئی کہ ایک رکشہ ڈرائیور جو ہے وہ جاوید خان نام تھا اس نے انسانی ہمدردی کے تحت اپنے رکشے کو ایمبولنس میں تبدیل کیا ہے اور اس میں آکسیجن سلنڈر بھی نصب کیا ہے اور وہ مریضوں کو جو ہے وہ ہسپتال لے جانے کا کام کر رہا تھا، لیکن پولیس نے اس کو نہ صرف گرفتار کیا بلکہ اس کے اوپر یہ کیس بنایا کہ اس نے جو ہے وہ خلاف ورزی کی ہے، ٹرانسپورٹ سسٹم کی خلاف ورزی کی ہے، لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اپنی کوتاہی چھپانے کے لیے جب عوام خود اس میدان میں اتر آئی ہے اور دوسروں کی مدد کر رہی ہے تو یہ کس طرح سے جو ہے ان کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں، ان کو کام کرنے سے روک رہے ہیں۔ ٹویٹر سے جو ہے وہ فورسفلی ٹویٹس ڈیلیٹ کی جا رہی ہیں، متعدد ٹویٹس ڈیلیٹ کی گئی ہیں جو کہ رپورٹ کر رہی تھیں کہ اصل سچویشن کیا ہے وہاں پر۔ ایسا ہی آج سے 2-4 مہینے پہلے بھی جو ہے وہ کسانوں کے معاملے میں دیکھا گیا کہ 500 سے زائد ٹویٹر اکاؤنٹس بلاک کیے گئے تھے بھارت میں جو کہ اصل رپورٹنگ کر رہے تھے، جو کہ اصل خبر جو ہے وہ دے رہے تھے، اور اب بھی یہی ہو رہا ہے کہ ٹویٹر سے جو ہے، اور صارفین نے تو حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے یہ بھی کہہ دیا ہے ٹویٹر سے خبر ہٹانا آسان ہے لیکن صحت کے شعبے کے لیے اور عوام کی زندگی بچانا جو ہے وہ مشکل ہے۔ یہ بھارت کی جو ہے وہ اصل سچویشن ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور صورتحال اس سے بہت زیادہ گمگیر ہے۔ اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو ماہرین ہیں، جو طبی عملہ ہے وہ چیخ رہا ہے، وہ رو رہا ہے کہ یہ ہماری صورتحال ہے، لیکن مودی سرکار پر جو ہے جب انٹرنیشنل میڈیا نے الزام عائد کیا کہ یہ آپ کے جو کمبھ میلہ آپ نے آرگنائز کیا، آپ نے جو اپنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھی، جو پولیٹیکل ریلیز آپ نے جو ہے وہ نکالی اس وجہ سے پھیلا ہے، تو بجائے مودی سرکار جو ہے وہ اپنی غلطی تسلیم کرنے کے وہ اپنے ہی چینلز پر جو ہے وہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ اس طرح کی کوئی بھی رپورٹ عوام تک نہ پہنچائیں۔